किसी भी तंजीम या फिर इदारे को उसके मकामी उसूलों तक पहुँचाने का जो इसका ज़िम्मा होता है, वो बिलखुसूस उस मुल्क के रहनुमाओं और उसके रहने वाले तमाम रआया के अलावा उस नौजवान तबके पे असल मकसद मुनहसर होता है, जिसमें उनके अंदर वलवला, जोश और ख़ुद एतमादी के अलावा लोगों की एकजहती और इंसानियत की पैरवी करने का जज्बा पिरोया रहता है। तो आज के इस सबक में हम जिस मौजू के मुतालिक बात करने वाले हैं, तो वो है गुलशन उर्दू दर्जा 5 का सबक 10, जिसका मौजू है हिंद के बाग़बानों उठो। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम, आदाब। आपका दोस्त मैं यार मोहम्मद अंसारी और आप देख रहे हैं अंसारी सर ऑनलाइन क्लासेस। तो आज के इस वीडियो में हम जिस सबक के मुतालिक बात कर रहे हैं वो हिंद के बाग़बानों उठो के मुतालिक है। दरअसल ये इस हमारे सबक में एक बेहतरीन नज़्म है और नज़्म के साथ ही किन किन चीज़ों पे बात करने वाले हैं वो पहले देख लें। लेकिन इससे क़बल आपसे गुजारिश है कि अब तक आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा ताकि आने वाली कोई भी वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुँच पाए। तो गुलशन उर्दू जो 5वीं दर्जे की किताब है उसके सबक हिंद के बाग़बानों उठो के मुतालिक है। ये एक बेहतरीन नज़्म है जिसमें हिंदुस्तान के तमाम बाइज़्ज़त शहरियों को इनक़लाब पर रोनमा होने, तैयार रहने और अपने हक़ और हुकूक़ की लड़ाई के लिए अपनी इनक़लाबी तहरीर को बुलंद करने के लिए है। ये नज़्म अली सरदार ज़ाफ़री की लिखी हुई है। इसमें हम मुश्किल अल्फाज के मानी को भी देखेंगे। इसके अलावा तमाम तर सवालात व जवाबात भी दिए गए हैं, उनको भी तहरीरी शक्ल दिया गया है। मंदरजात अल्फाज की जमा बनाइए, उस मकामी एतबार से उसको क्या कहते हैं वो ख़ास तौर पे लिखना है। खाली जगहों को मुकम्मल करिए, ठीक है। उसके बाद खाली जगहों को पुर करना है मिसरे के एतबार से जो आया है इसमें, और इसमें खाना अलिफ को खाना बे से मिलान करना है नज़्म के एतबार से। इसके अलावा दर्ज झेल जमा अल्फाज के वाहिद लिखें और ख़ुद से करने के लिए कुछ चीज़ें हैं। अपने उस्ताद की मदद से मालूम करें कि मालवा और मेवात दौर हाजिर में किस रियासत का हिस्सा है, अवध को किस नाम से जाना जाता है और हिंदुस्तान का नक्शा तैयार करिए। ये तमाम तर चीज़ें हैं, सवालात व जवाबात हैं जिसको तहरीरी शक्ल भी मैं देने वाला हूँ और आगे दिखा देते हैं इस नज़्म के हवाले से, ठीक है। और हिंद के बाग़बानों उठो के मुतालिक बेहतरीन तरीके से, बिल्कुल साफ़ और शफ़ाफ़ तौर पे, आसान सहल तरीके से मैंने नज़्म का तशरीह करने की कोशिश की है, नज़्म की तशरीह। इसके अलावा मुश्किल अल्फाज के माने हो गए और जितने भी सवाल व जवाब हैं, तमाम के सवाल व जवाब के जवाबात इसमें तहरीर किए गए हैं। देख सकते हैं आप, खाली जगहों को पुर करने के लिए मैंने लिख रखा है, ठीक है। और इसके बाद अलिफ, ये खाना अलिफ को बे से मिलान करना है, दर्ज झेल के वाहिद से जमा बनाने हों या ख़ुद से कुछ करने के हैं वो भी मैंने तहरीर कर रखा है, ठीक है। और इसके अलावा अपने उस्ताद के मुतालिक जो मालवा और मेवात का वाक़ है सवाल, उसको या फिर अवध को आज किस नाम से जाना जाता है, हिंदुस्तान का नक्शा, खैर आप बखूबी तौर पे वाकिफ़ हैं, आप इसको तहरीरी शक्ल और नक्शे के एतबार से उसमें कुछ ज़रूरियात हैं उसको आप तहरीर करिएगा, कोशिश करिएगा, बाकी तस्वीर बना लीजिएगा। लेकिन और बाकी जितने भी सवालात व जवाबात है उसको मैंने इस वीडियो में शमूलियत दी है। तो बहरहाल आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे और लिंक को शेयर कर दीजिएगा ताकि दूसरे तक भी ये चीज़ें पहुंच सकें और सबक के मुतालिक तमाम चीज़ें उसे वाज़ा हो सकें। अगर वीडियो में किसी भी चीज़ को समझने में या जानने में, किसी सवाल को हल करने में, ठीक है, जवाब लिखने में कोई दुश्वारी आपको महसूस होती है तो आप कमेंट के ज़रिए पूछ भी सकते हैं। अब दस्तूर के मुताबिक ये रहा है कि जो नज़्म आपके दरमियान में लेके आता हूँ उसे मेरी कोशिश होती है कि पहले उस तरन्नुम के साथ पेश करें, उसके बाद तशरीह और बाकी चीज़ों पे हम बात करते हैं। तो आइए बग़ैर किसी तमहीद के हम इस नज़्म को जिसका उन्वान है हिंद के बाग़बानों उठो को तरन्नुम के साथ पेश कर रहे हैं आपके दरमियान। उठो हिंद के बाग़बानों उठो, उठो हिंद के बाग़बानों उठो, उठो इनक़लाबी जवानों उठो, उठो इनक़लाबी जवानों उठो, किसानों उठो, कामगारों उठो,
کسانوں اٹھو، کامگاروں اٹھو، نئی زندگی کے شرارے اٹھو، نئی زندگی کے شرارے اٹھو، اٹھو کھیلتے اپنی زنجیر سے، اٹھو کھیلتے اپنے زنجیر سے، اٹھو خاک بنگال کشمیر سے، اٹھو خاک بنگال کشمیر سے، اٹھو وادیوں دشت کوہسار سے، اٹھو دشت کو وادیوں دشت کوہسار سے، اٹھو سندھ پنجاب ملبار سے، اٹھو ہند کے باغبانوں اٹھو، اٹھو انقلابی جوانوں اٹھو، اٹھو انقلابی جوانوں اٹھو، اٹھو مالوا سے اور میوات سے، مہاراشٹر سے اور گجرات سے، مہاراشٹر سے اور گجرات سے، اودھ کے چمن سے چہکتے اٹھو، اودھ کے چمن سے چہکتے اٹھو، گلوں کی طرح سے مہکتے اٹھو، گلوں کی طرح سے مہکتے اٹھو، اٹھو کھل گیا پرچم انقلاب، اٹھو کھل گیا پرچم انقلاب، نکلتا ہے جس طرح سے آفتاب، نکلتا ہے جس طرح سے آفتاب، اٹھو جیسے دریا میں اٹھتی ہے موج، اٹھو جیسے دریا میں اٹھتی ہے موج، اٹھو جیسے آندھی کی بڑھتی ہے فوج، اٹھو جیسے آندھی کی بڑھتی ہے فوج، اٹھو برق کی طرح ہنستے ہوئے، اٹھو برق کی طرح ہنستے ہوئے، کڑکتے گرجتے برستے ہوئے، کڑکتے گرجتے برستے ہوئے، غلامی کی زنجیر کو توڑ دو، غلامی کی زنجیر کو توڑ دو، زمانے کے افتاد کو موڑ دو، زمانے کے افتاد کو موڑ دو، اٹھو ہند کے باغبانوں اٹھو، اٹھو انقلابی جوانوں اٹھو، اٹھو انقلابی جوانوں اٹھو۔ تو آپ نے اس کو نظم کو تحریری شکل ترنم کے ساتھ سماعت کیا، بہت بہت شکریہ آپ کا۔ اب آئیے دیکھتے ہیں آگے کے مرحلے میں۔ اس کی تشریح بیان کرتے ہوئے میں نے لکھ رکھا ہے اور اس کو واضح کرا دوں آپ کو، اور ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریے گا۔ سبق 10 ہند کے باغبانوں اٹھو کے متعلق جو نظم ہے اس کی تشریح کرتے ہوئے شاعر کہتا ہے کہ شامل نصاب ہند کے باغبانوں اٹھو میں شاعر علی سردار ظافری، اس کو تھوڑا بڑا کر دیتا ہوں تاکہ آپ کو سمجھنے میں آسانی ہو۔ شامل نظم ہند کے باغبانوں اٹھو میں شاعر علی سردار ظافری ملک ہندوستان کے نوجوانوں کو مخاطب کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ ہمارا ملک ہندوستان انگریزوں کے قبضے میں ہے، اپنی آواز کو بلند کرنے کے لیے جوانوں، کسانوں، کامگاروں اور حق کے لیے آگے آنا ہوگا۔ تم قید کے بیڑیوں کو پرواہ کیے بغیر بنگال، کشمیر، جنگل و پہاڑ سے سندھ، پنجاب، ملبار، مالوا جو کہ
مدھیہ پردیش کا مغربی علاقہ اور راجستھان کے جنوبی مشرقی یعنی دکشن پوروی علاقے کو کہا جاتا ہے میوات، جو کہ ہریانہ میں ہے، مہاراشٹر اور گجرات سے آگے آ کر انقلاب کا پرچم یعنی جھنڈا بلند کرو. ٹھیک ہے، اس قدر جوش کے ساتھ نکلو جیسے کہ دن کے ساتھ سورج نکلتا ہے، دریا میں موجیں اٹھتی ہیں، آسمان پر چمکنے والے بجلی کے مانند. اب اگلے مرحلے میں ہے کہ تمہارے اندر وہ جذبہ ہے کہ اگر مکمل حوصلہ کر لو تو غلامی کی بیڑیوں کو توڑ سکتے ہو، زمانے میں کسی بھی مصیبت کا مقابلہ بہترین طریقے سے کر سکتے ہو. یہ نظم دراصل سردار علی ظافری کی ہے، جس کو بہترین طریقے سے ترنم کے ساتھ میں نے پیش کیا، اس کے خلاصے اس کے تشریح بیان کی. آئیے مشکل الفاظ کے معنی کو دیکھتے ہیں، پڑھیے اور سمجھیے. دست کے معنی جنگل، افتاد کے معنی مصیبت، کوہسار یعنی پہاڑ، شرارے یعنی چنگاریاں، برق یعنی بجلی اور پرچم یعنی جھنڈا. سوال و جواب ہے. سوال و جواب. پہلا سوال ہے، شاعر کن کن کو اٹھنے کی بات کہہ رہا ہے؟ شاعر وطن کے آزادی کے لیے نوجوانوں، کسانوں، کامگاروں اور ملک کے ہر طبقات کو اٹھنے کی بات کہہ رہا ہے. اس کے بعد ہے نظم اٹھو میں. نظم اٹھو میں اٹھنے سے کیا مراد ہے؟ نظم اٹھو میں اٹھنے سے مراد اپنے وطن ہندوستان کے فرنگیوں سے آزاد کروانا ہے. تیسرا سوال ہے، شاعر لوگوں کو کیوں اٹھا رہا ہے؟ جواب ہے، شاعر لوگوں کو اپنے وطن سے محبت کرنے کا جذبہ دے رہا ہے. شاعر لوگوں کو آگاہ کر رہا ہے کہ اگر ملک کا نوجوان اور محنت کش طبقہ بیدار ہو گیا تو آزادی ممکن ہے. چوتھا ہے، نظم اٹھو میں کون کون جغرافیائی خطے کا ذکر کیا گیا ہے؟ نظم اٹھو میں بنگال، کشمیر، سندھ، پنجاب، ملبار، مالوا، گجرات اور اودھ وغیرہ جغرافیائی حصے کا ذکر کیا گیا ہے. پانچواں سوال ہے، نظم میں انقلابی جوان کس کی طرف اشارہ ہے؟ جواب، نظم میں انقلابی جوان ملک ہندوستان کے ہر اس فرد کی طرف اشارہ ہے جس میں اپنے وطن کی محبت موجود ہے. چھٹا، نظم میں وطن کی خاطر جوانوں کو کس طرح سے اٹھنے کی بات شاعر نے کہی ہے؟ لکھیے. جواب ہے، نظم میں وطن کی خاطر جوانوں کو دن نکلنے کے ساتھ سورج کی روشنی کی طرح، دریا میں موجوں کا اٹھنا، آندھی کی تیز رفتار کی طرح، بجلی کے کڑکنے، گرجنے اور برسنے کے مانند اٹھنے کی بات شاعر نے کہی ہے. درج ذیل الفاظ کی جمع بنائیے. بہار کے رہنے والے کو بہاری کہتے ہیں، اسی طریقے سے بنگال کے رہنے والے کو بنگالی، کشمیر کے رہنے والے کو کشمیری، سندھ سے تعلق رکھنے والے سندھی، پنجاب کے تعلق رکھنے والے پنجابی، مہاراشٹر کے مراٹھی اور گجرات سے تعلق رکھنے والے فرد کو گجراتی کہتے ہیں. خالی جگہوں کو پر کریے. مثال کے طور پہ جوان جوانوں، انسان انسانوں، مہمان مہمانوں، حکمراں حکمرانوں، کھیل کھیلوں، کھیل کھیلوں، گانا گانوں. خالی جگہوں کو بھریے. اٹھو برق کی طرح ہنستے ہوئے، خالی جگہ میں ہے، میں نے اسی لیے لال سیاہی سے پین سے اس کو لکھ رکھا ہے ریڈ سے. کڑکتے گرجتے برستے ہوئے، غلامی کی زنجیر کو توڑ دو، زمانے کے افتاد کو موڑ دو. خانہ الف کو خانہ بے سے ملان کرنا ہے. میں نے نظم کو پہلے لکھ رکھا ہے، نظم کے بند کو، اس کے بعد اس کو ملان کر دیا ہے. پہلا ہے اٹھو وادیو دست کوہسار سے، تو اس کا صحیح جو ترتیب ہوگا وہ ہے اٹھو سندھ پنجاب ملبار سے. اٹھو جیسے دریا میں اٹھتی ہے موج، تو اس کا صحیح ہے ملان اٹھو جیسے آندھی کی بڑھتی ہے فوج. کسانوں اٹھو، کامگاروں اٹھو، تیسرے حصے میں ہے تو اس کا صحیح ہے نئے زندگی کے شرارے اٹھو. چوتھا ہے غلامی کی زنجیر کو توڑ دو، تو زمانے کے افتاد کو موڑ دو. اور آخری میں ہے پانچواں، اٹھو برق کی طرح ہنستے ہوئے، تو کڑکتے گرجتے برستے ہوئے. درج ذیل الفاظ کی جمع سے واحد بنائیے. باغبانوں باغبان، جوانوں جوان،
कामगारों कामगार, शरारे शरारा और गुलों यानी गुल फूल। ठीक है, उसके बाद ख़ुद से करने के लिए ये मशक की गई है। नून गुना का इस्तेमाल करते हुए लफ्ज़ों की तश्कील करिए, मैंने लिख रखा है ताकि आपको किसी तरह की कोई दुश्वारी ना हो। इंसान, फिरोज़ा, बाग़बां, जवां, हुक्मरां और मेहरबां। अपनी याद से नज़्म हिंद के बाग़बानों उठो के 2 इश्आर लिखिए। उठो खुल गया परचम इनक़लाब, निकलता है जिस तरह से आफ़ताब। उठो जैसे दरिया में उठती है मौज, उठो जैसे आंधी की बढ़ती है फ़ौज। अपने उस्ताद की मदद से मालूम करें कि मालवा और मेवात दौर हाजिर में किस रियासत का हिस्सा है। तो मालवा और मेवात दौर हाजिर में मुतअद्दिल रियासत का हिस्सा है, जो कि मैंने तहरीर कर रखा है। पहला मालवा मध्य प्रदेश का मगरबी हिस्सा और राजस्थान से भी मिलता है, राजस्थान का जुनूबी और मशरक़ी यानी दक्षिण और पूर्वी हिस्सा कहलाता है। मेवात जो कि हरियाणा, रियासत हरियाणा में मौजूद है आज भी। अवध को आज किस नाम से जाना जाता है? अवध को आज उत्तर प्रदेश के फैज़ाबाद यानी कि अयोध्या ज़िले का जो हिस्सा है, अतराफ़ है, उसी को अवध कहा जाता था किसी ज़माने में। हिंदुस्तान का नक्शा बनाइए, बहरहाल आप खूबी वाकिफ़ हैं, आप इसकी तहरीरी शक्ल यानी नक्शे की तस्वीर बना लीजिएगा। इस तरीके से मैंने इस वीडियो में अब तमाम तरह के सवालात व जवाबात बिलखुसूस नज़्म को तरन्नुम के साथ पेश किया, उसके तशरीह को समझा। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा, अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया।